नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं फातिमा, एशियन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल है। आइए देखते हैं 24 फरवरी की स्पीड न्यूज़। मध्य प्रदेश के गना जिले में पुलिस ने शिव मंदिर में तोड़फोड़ करने के जुर्म में गलती से 5 मुस्लिम अफराद को हिरासत में लिया था और 7 के खिलाफ एफआईआर दर्ज की थी। ताहम जिले के एसपी संजय कुमार सिंह की जानिब से तश्कील दी गई खुसूसी टीम ने इंकशाफ किया कि मंदिर में तोड़फोड़ बामूर की 40 साला रिहायशी ग्यारसा प्रजापति ने की थी। मुलजिम ने इकबाल जुर्म किया। वो शादी का ख्वाहिशमंद था जिसके लिए इसने मुतअद्दिद मरतबा दुआ की थी। दुआ कबूल न होने पर इसने मंदिर से नंदी और शिव के बुतों को उखाड़ फेंका। गुज़िश्ता दिनों खबर आई थी कि मरकज़ी हुकूमत ने प्याज के एक्सपोर्ट पर आयद पाबंदी ख़त्म कर दी है, जिसकी वजह से बाज़ार समेतों में प्याज के दाम बढ़ने लगे थे। लेकिन एक रोज़ कबल मालूम है कि प्याज के एक्सपोर्ट पर पाबंदी बरकरार है। इसकी वजह से दोबारा प्याज के दाम गिर रहे हैं और किसान नाराज़ है। किसान तंजीम अब एहतजाज पर आमदा है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने ख्याओ गांव में बनास अमूल डेयरी प्लांट का इफ्तिताह किया और इसके बाद एग्रो पार्क से 7,1316 करोड़ रुपए के 135 स्कीमों का बटन दबा का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखा। यहां आवाम को खिताब करते हुए इन्होंने कांग्रेस पर जमकर हमले किए। राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में अखिलेश यादव की शमूलियत के बाद अब कांग्रेस लीडर प्रियंका गांधी के भी शामिल होने की तारीख तय हो गई थी और वो आज प्रियंका गांधी न्याय यात्रा में शामिल हो गई। मराठा रिजर्वेशन सर्वे के फौरन बाद असातिज़ा को इलेक्शन ड्यूटी पर मामूर करने के फैसले पर असातिज़ा के बड़े तबके में नाराज़गी थी। बाद सियासी और तालीमी तंजीमों ने भी इसके खिलाफ आवाज़ उठाई थी और स्कूली अमले को इंतखाबी काम देने से तलबा के तालीमी नुकसान का खदशा जाहिर किया था। हाल ही में दिल्ली के महरौली इलाके में 600 साल कदीम मस्जिद अखवांजी को शहीद कर दिया गया। ताहम आज दिल्ली हाई कोर्ट ने इस अर्जी को खारिज कर दिया, जिसमें शब बारात के मौके पर इतवार से लेकर पीर की सुबह तुलुए आफ्ताब के 30 मिनट बाद तक कब्रिस्तान और मस्जिद की जगह नमाज अदा करने और अपने बुजुर्गों की खबरों की ज़ियारत के लिए आने वालों को मस्जिद और कब्रिस्तान की जगह में बिला रोक टोक दाखिले की इजाज़त तलब की गई थी। जेमिनी गूगल का एक AI प्लेटफॉर्म है। इस पर जब सारिफ ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के मुताल्लिक़ सवाल किया तो जवाब आया, इन मोदी पर ऐसी पॉलिसियों को नाफिज करने का इल्ज़ाम लगाया गया है कि जिन्हें कुछ माहिरीन ने फाशिस्ट करार दे दिया है, जो बीजेपी के हिंदू कौम परस्त नज़रिया, इख्तलाफ राय पर इनका हमला और मजहबी अक़लियतों के खिलाफ तशद्दुद का इस्तेमाल जैसे अवामिल पर मुश्तमिल है। AI के इस जवाब पर वज़ारत IT ने गूगल को नोटिस भेजा। अपने मुतालबात के लिए दिल्ली रवाना होने वाले किसानों का पंजाब और हरियाणा की सरहदों पर एहतजाज लगातार जारी है। इसी दौरान एक नौजवान की किसान की मौत के बाद किसानों ने दिल्ली कोच 2 दिन मुलतवी करने के बाद यौम सियाह मनाया। इसी दौरान बहुत से मुकामात पर पुरअमन एहतजाज किया गया, लेकिन हिसार में इंतजामिया की गैर ज़रूरी सख्ती की वजह से किसानों और पुलिस में झड़प हो गई। आम आदमी पार्टी ने बीजेपी पर इंडिया इत्तेहाद से अलहदा होने के लिए दबाव डालने का इल्ज़ाम लगाया और पार्टी को डराने के लिए कौमी कन्वीनर अरविंद केजरीवाल को शराब घोटाले के फर्जी मामले में गिरफ्तार करने की तैयारी का भी जिक्र किया। चीन के मशरक़ में वाक़ शहर नॉनजिंग की एक रिहायशी इमारत में आतिशज़दी के सबब 15 अफराद की मौत हो गई है, जबकि 44 अफराद शदीद ज़ख्मी हुए हैं। ज़ख्मियों को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया गया, जिनमें से एक की हालत शदीद नाजुक है, जबकि दीगर शदीद ज़ख्मी बताए जा रहे हैं। बरतानिया में गज़ा और इसराइली जंग के तनाज़ुर में इस्लाम और मुस्लिम दुश्मनी के वाक़यात 3 गुना तक बढ़ गए हैं। बताया गया है कि पिछले 4 महीने के दौरान 2010 वाक़यात रिकॉर्ड किए गए हैं। 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद तेज़ी से बदलते हुए पाकिस्तान के सियासी हालात के बीच पाकिस्तानी तहरीक-ए-इंसाफ PTI के सरबराह इमरान खान ने इलेक्शन में धांधली के हवाले से जेल से आलमी मालियाती इदारा यानी कि IMF को ख़त लिखा है, जिसने पाकिस्तान की माली मदद पर आमदगी ज़ाहिर की है। फ़लस्तीन पर इसराइली कब्ज़े के ख़िलाफ़ आलमी अदालत-ए-इंसाफ में जारी समाअत के दौरान चीन ने बैनुल-अक़वामी क़वानीन का हवाला देते हुए अहले फ़लस्तीन के मसले जद्दोजहद को न सिर्फ हक़ बजानिब ठहराया बल्कि आलमी बरादरी को मुतनबा किया है कि फ़लस्तीन के अवाम को इंसाफ से महरूम नहीं रखा जा सकता।
غزہ پر گزشتہ 4 مہینوں سے جاری اسرائیلی حملوں نے نہ صرف 30,000 کے قریب افراد کی جان لی ہے اور پورے علاقے کو کھنڈر میں تبدیل کر دیا ہے، بلکہ جو لوگ زندہ بچ گئے ہیں انہیں بھک مری کے دہانے پر پہنچا دیا ہے۔ اقوام متحدہ نے غزہ کو ڈیتھ زون قرار دے دیا ہے اور کہا ہے کہ امداد کی فراہمی میں اسرائیل رکاوٹوں کی وجہ سے اہل غزہ زندہ رہنے کی جدوجہد کر رہا ہے۔ جون 2021 میں کینیڈا کے ایک سفید فارم ٹرک ڈرائیور نیتھنیل ویلمنٹن نے ایک مسلم خاندان کو ٹرک سے کچل دیا تھا۔ اس معاملے میں گزشتہ دن کینیڈا کی ایک عدالت نے فیصلہ سنایا گیا ہے۔ 23 سالہ ٹرک ڈرائیور نے یہ جرم جان بوجھ کر کیا تھا۔ اس کے پاس سے ایسے دستاویزات بھی برآمد ہوئی ہے جو اس کی مسلم دشمنی اور سفید فارم برتری کا ثبوت پیش کرتی ہے۔ جج نے اس کے عمل کو دہشت گردی اور اسے مجرم قرار دیتے ہوئے عمر قید کی سزا سنائی۔ راجہ سنگھ کو بمبئی ہائی کورٹ نے ریلیف دے دیا۔ میرا روڈ ریلی کی اجازت دینے کے لیے پولیس ہائی کورٹ نے پولیس کو شرائط کے ساتھ ریلی کی اجازت دینے کی ہدایت کی ہے۔ حیدرآباد کے این جی او کارکن کو فساد زدہ ہلدوانی میں نقد رقم تقسیم کرنے پر حراست میں لے لیا گیا۔ اس شخص کو پوچھ گچھ کے بعد چھوڑ دیا گیا۔ پولیس نے این جی او کی رجسٹریشن منسوخ کرنے اور اس کے بینک اکاؤنٹ کو منجمد کرنے کا عمل شروع کر دیا۔ گجرات ہائی کورٹ نے بلقیس بانو کیس کے مجرم رمیش کو 5 مارچ کو ہونے والے اپنے بھتیجے کی شادی میں شرکت کے لیے 10 دن کی پیرول منظور کر لی ہے۔ چندنا، جس نے گزشتہ ہفتے پیرول کے لیے ہائی کورٹ کا رخ کیا تھا، وہ اس کیس میں دوسرے مجرم ہیں جنہیں پیرول دیا گیا ہے۔ اس کیس کے تمام 11 مجرموں نے 21 جنوری کو سپریم کورٹ کے حکم کے بعد گودھرا ٹاؤن کی ایک جیل میں خود سپردگی کی تھی۔ ٹی ڈی پی جن سینا نے اسمبلی انتخابات کے لیے امیدواروں کی پہلی فہرست کا اعلان کیا۔ ٹی ڈی پی کے امیدوار 94 حلقوں سے انتخاب لڑیں گے، جبکہ جن سینا آئندہ اسمبلی انتخابات کے لیے نشستوں انتخاب لڑے گی۔ پہلی فہرست ہفتہ یعنی کہ آج جاری کی گئی۔ تلنگانہ کے چیف منسٹر ریونت ریڈی نے مختلف محکموں کے ساتھ ایک جائزہ اجلاس میں اعلان کیا کہ نئی میٹرو ریل لائنوں کا سنگ بنیاد جلد رکھا جائے گا۔ ملک میں جلد ہی آئی پی سی کی جگہ نیا فوجداری قانون نافذ ہونے جا رہا ہے۔ موصولہ اطلاعات کے مطابق اس سال 1 جولائی سے تمام نئے فوجداری قوانین کا نفاذ ہو سکتا ہے۔ حکومت نے اس کا باقاعدہ اعلان بھی کر دیا۔ مرکزی وزیر و بی جے پی تلنگانہ کے صدر کشن ریڈی نے کہا کہ عوام کانگریس اور بی آر ایس لیڈروں کی باتوں پر یقین نہ کرے۔ کشن ریڈی نے منچریال کے ضلع مستقر میں منعقدہ بی جے پی کے وجے سنکلپ یاترا کے جلسے عام میں شرکت کی۔ آسام حکومت نے ریاست میں مقیم مسلم شہریوں کی شادی اور طلاق کے رجسٹریشن سے متعلق 89 سال پرانے قانون کو منسوخ کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ فیصلہ آسام کے چیف منسٹر ہیمنتا بسوا شرما کی صدارت میں لوک سیوا بھون دسپور میں منعقدہ کابینہ کی میٹنگ میں لیا گیا۔ کانگریس کی جنرل سیکریٹری پرینکا گاندھی اس مہینے کی 27 تاریخ کو تلنگانہ کا دورہ کریں گی۔ ذرائع کے مطابق ریاست میں کانگریس حکومت کی 6 ضمانتوں میں سے 2 اہم یعنی کہ 200 یونٹ تک مفت بجلی اور 500 روپے میں گیس سلنڈر کی ضمانتوں کا پرینکا گاندھی آغاز کریں گی۔ بی جے پی کے قومی جنرل سیکریٹری اور رکن پارلیمنٹ بندی سنجے کمار نے کہا کہ حسن آباد اور حضور آباد حلقوں میں اس مہینے کی 26 تاریخ سے پد یاترا منعقد کی جائے گی۔ بندی سنجے نے کہا کہ پد یاترا کے ایک حصے کے طور پر وہ روزانہ اوسطاً 10 موضوعات کا دورہ کریں گے اور مرکزی حکومت کی متعارف کردہ فلاحی اسکیمات کی تفصیلات کو عوام کے سامنے بیان کریں گے۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی اسپیڈ نیوز۔ دیجیے اجازت میں فاطمہ کو، ملتے ہیں اگلی اسپیڈ نیوز میں۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔